बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं डेली जनाब डिजिटल। मैं हूं सदीक साजिद, मेरे साथ सीनियर सहाफ़ी इजाज़ खान मौजूद हैं। आज एक बड़ा फैसला दिया इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कि जो साबिक़ दौरे हुकूमत यानी कि PDM के दौरे हुकूमत में जो बरतरफ मुलाजमीन थे उनकी बहाली की खसूसी कमेटी कादर खान मंदोखेल की सरबराही में बनी थी, उसकी मुख्तलिफ मुलाजमीन को बहाल करने से मुतल्लिक जो सिफारशात थी, जो अहकामात थे, उन सब को उन्होंने गैर कानूनी करार दिया है। उन सिफारशात पर अमल दरामद रोक दिया है। मतलब कहने का ये है कि उस कमेटी के कहने पर जितने भी लोग बहाल हुए थे उनका जो स्टेटस है वो अब बहाली का नहीं रहा। दूसरी तरफ सेनेट की मजहबी अमूर कमेटी का इजलास हुआ, उसने भी कुछ सिफारशात दी थी, कुछ फैसले किए थे। उसके ऊपर भी जो है वो कमेटी की सिफारशात के ऊपर अमल दरामद नहीं हो रहा, क्योंकि वजारतें और इदारे कहते हैं कि सिर्फ सिफारशात हैं, अहकामात नहीं हैं। अहकामात तब हम मानेंगे जब मजाज अथॉरिटी की तरफ से हमें अहकामात मौसूल होंगे। एजाज साहब, बहुत शुक्रिया। आप भी चूँकि वो मंदोखेल वाली कमेटी कवर करते रहे बड़ा अरसा, और हम भी देखते रहे कि वो लोगों को बुलाते थे, नोटिस जारी करते थे, वो जो अहकामात जारी नहीं मानता था उसको शोकाज दे देते थे। तो आज तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वो सारी की सारी उनकी सिफारशात भी कलअदम करार दे दी, अमल दरामद भी रोक दिया, और कमेटी की जो तमाम कार्रवाई है उसको भी गैर कानूनी करार दे दिया। क्या कहेंगे? जी, बहुत शुक्रिया सदीक साहब। ये हकीकत है कि जब तक कौमी असम्बली की कमेटियाँ कायम थी, हम्म। तो उनका रौब और दबदबा भी था और हम्म। अफसरान उनसे दबते भी थे। मगर जो ही कौमी असम्बली तहलील हो गई और कमेटियाँ ख़त्म हो गई, तो उनका जितना रौब और दबदबा सब ख़त्म हो गया। और आज जो हाई कोर्ट ने जो फैसला दिया है, इसने जो है जो उसकी जो है सेनेट की बकाया जो वो थी रही सही कसर भी ख़त्म कर दी। हम्म। और आज ही एक कमेटी सदीक साहब, मैं आपको बताता चलूँ कि आज दो कमेटियाँ हुई बहुत अहम। जी। एक सिनेट की तवानाई कमेटी और एक मजहबी अमूर कमेटी। ठीक है। तो मजहबी अमूर कमेटी में जो हमारे चेयरमैन साहब थे और दूसरे अरकान थे, वो निजी हज कंपनियों को ख़त्म करने का जो सऊदी हुकूमत ने एक फैसला किया है कि पाकिस्तान में जो 900 के करीब निजी टूर हज कंपनियां, ऑपरेटर्स। जी जी हाँ। जी, बिल्कुल, टूर ऑपरेटर्स हैं, वो उनको ख़त्म करके वहाँ उन्होंने सिर्फ 46 कंपनियां रखने का फैसला किया। ठीक है। यानी कि एक कंपनी के पास कम से कम 2000 उजाज का कोटा होगा। ठीक है। ये उनका फैसला है और ये उन्होंने इस वजह से किया हुआ है कि ताकि वहाँ पे जो हुजाज आए, 2000 किसी कंपनी के पास हाजी हो, तो वो उनको बेहतर सहूलियात दे सके, एक पूरी बिल्डिंग ले सके, उनके लिए सही। ट्रांसपोर्ट का पूरा बंदोबस्त। अगर किसी के पास 50 हाजी हो, किसी के पास 25 हाजी हो, या किसी के पास 75 हो या 100 हो, तो वो उतनी सहूलियात नहीं दे सकते थे। सही। तो उन्होंने ये फैसला किया कि अब तमाम कंपनियां कम होंगी। तो इस सिलसिले में जो सेनेट की मजहबी अमूर कमेटी है, उन्होंने बहुत कोशिश की वजारत के थ्रू के सऊदी हुकाम को इस बात पर राजी किया जाए कि हज कंपनियों को जो ख़त्म करने का फैसला किया गया, इस फैसला वापस लिया जाए। सही। और वजारत ने इसी सेनेट कमेटी की ये जो हिदायत थी उस पर सऊदी हुकाम को एक ख़त भी लिखा है इस सिलसिले में। मगर सऊदी हुकाम ने उस ख़त का जवाब तक अभी नहीं दिया है। सही। और आज उन्होंने कमेटी में बरमला कहा है कि जी ये हमारे बस की बात नहीं है, हम ये नहीं कर सकते हैं। अगर कमेटी ने कोशिश करनी है तो वो कोशिश वजारत ख़ारजा के ज़रिए से करे और वहाँ जो हुकूमती सतह पर ये कोशिश की जाए, तो फिर शायद इसका कोई नतीजा निकल सके। अच्छा, ये वैसे अच्छी बात नहीं है एजाज खान साहब कि इतना 900 कहाँ पे 900, और वो फिर जिस तरह हाजियों को लेकर जाती हैं वहाँ पर बेयारो मददगार छोड़ दिया जाता है। प्राइवेट टूर ऑपरेटर जो जहाज जाते हैं, आपको भी पता है कि उसका कोटा कैसे हासिल किया जाता है, कैसे रजिस्ट्रेशन की जाती है, माल पानी जो है वो चलता है। तो ये तो सऊदी हुकूमत का अच्छा फैसला नहीं है? जी, बिल्कुल। ये जो बदकिस्मती हमारी ये है कि हमारी कमेटी इसी बात पर बज़िद थी कि जी कंपनियाँ बहाल की जाएँ। हम्म। तो वज़ारत के हुकाम ने भी उनको ये कहा कि जी आप कंपनियों की बजाय जो हुज्जाज जाते हैं, पाकिस्तानी जाते हैं और वहाँ पे उनको तकलीफ़ का सामना, उनकी फ़िक्र करें। जी। ये बहुत ही अच्छा फ़ैसला है अगर इस लिहाज से ये करें, क्योंकि एक बड़ी कंपनी होगी तो वो अपने हुज्जाज को ज़्यादा अच्छी सहूलियत दे सकेंगी। और उन्होंने ये नहीं कहा कि आप ये सारा इंतज़ाम उनको हमें दे दें। उन्होंने कहा कि भई आप अपनी कंपनियाँ कम कर लें। ये अब इसका ये तरीक़ेकार हो सकता है कि ये कंपनी आपस में मर्ज हो जाएँगी। जिसके पास 50 का कोटा है, जिसके पास जितना कोटा है, वो आपस में सब मिल के एक बड़ी कंपनी बना लेंगी और ज़िम्मेदारी जो है ना वो अच्छे तरीके से इसको वो अदा कर सकेंगे। चूँकि मैं भी पार्लियामेंट कवर करता हूँ, आप भी एक अरसे से कवर करते रहे हैं, जो हमारी पार्लिमानी कमेटीज़ हैं, सिवाय पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के किसी कमेटी के पास ये पावर नहीं है कि वो बरह रास्त अहकामात जारी कर सके। उसको अपनी जो रिपोर्ट है, जो उसको टास्क दिया जाता है, वो उसने कौमी असम्बली में पेश करनी होती है, सेनेट में पेश करनी होती है।
پھر اسپیکر قومی اسمبلی یا جو چیئرمین سینٹ ہے اس رپورٹ کی روشنی میں متعلقہ اداروں کو احکامات جاری کرتے ہیں۔ لیکن یہاں پہ جو خصوصی کمیٹی تھی جاز صاحب، آپ نے دیکھا مندوخیل والی، ایف آئی اے، سی ڈی اے، یو بی آئی، وزارت تعلیم، دیگر وزارت، جن جن لوگوں نے چاہے کوئی کرپشن کے الزام میں بھی ملازم نکلا تھا اس کو بھی بولا اس کو بحال کرو، یہ ڈیلی ویجز ہے اس کو مستقل کرو، یہ کانٹریکٹ والا ہے اس کو مستقل کرو، تو وہ اپنے دائرہ کار سے باہر نکل کر اگر پارلیمانی کمیٹیاں کام کریں گی تو آپ نہیں سمجھتے کہ پھر تو آج عدالت کا فیصلہ ہمیں صحیح نظر آتا ہے؟ بالکل صحیح کہا سر صاحب آپ نے۔ دیکھیں وہ اس وقت تو یہ صورتحال تھی کہ پارلیمنٹ کے باہر یہ جو ہاں جتنے گرین بیلٹ ہے یہ سب بھرے ہوتے تھے جی سرکاری ملازمین سے، جو کہ الزامات کے تحت نکالے جاتے تھے، کرپشن کے الزامات ہوتے ہیں اس کے ذریعے نکالے جاتے تھے۔ مس وہ کنڈکٹ، ہاں بالکل وہ ملازمین بھی سارے آ کے اس کمیٹی کے ذریعے بحال ہوتے جا رہے تھے، صحیح۔ اور لازم بات ہے کہ وہ آخر میں تو اس کا نتیجہ یہی نکلنا تھا کہ عدالت نے آج جو فیصلہ دیا اور ہے۔ بحالی کے حوالے سے بھی پھر جہاز صاحب آپ یہ دیکھیں کہ نہ کوئی کیبنٹ ڈویژن کا نوٹیفکیشن نکلا، نہ وزارت خزانہ کا، نہ اسٹیبلشمنٹ کا، جو کہ ایک اتھارٹی ہے، وہ بھی یہی کہتے رہے کہ بھائی ہم ان سفارشات پر عمل درآمد کے حوالے سے جب وہ کوئی فیصلہ کر دیتے تو بجٹ تو پھر بڑھنا تھا۔ آگے ہی ملازمین کی ایک فوج ظفر موج جو ہے موجود ہے، اور ابھی آگ بغیر دیکھے کوئی ہے یا نہیں ہے، وہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ لائنیں لگی ہوتی تھی، باہر لوگ بیٹھے ہوئے تھے جو 20 سال پہلے برطرف ہو گئے، وہ بھی بحالی کے چکر میں پڑے ہوئے تھے۔ بالکل بالکل یہی صورتحال تھی صدیق صاحب۔ یقین کریں کہ بعض اوقات جو اپنی جو پارلیمنٹیرین ہے بدقسمتی سے یہ اپنی کمیٹیوں کی جو ہے نا وہ جو اس کی اہمیت ہوتی ہے وقت ہوتی ہے وہ کم کر دیتے ہیں۔ اب آج ہی ایک سینٹ کی توانائی کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے، اس میں بھی یہی صورتحال سامنے آئی۔ این ٹی ڈی سی کا بورڈ جو ہے اس نے واضح طور پر ایک خط لکھا ہے، اس نے واضح طور پر کہا ہے کہ جی سینٹ کی کمیٹی ہے، ہمیں کوئی کسی قسم کی ہدایات نہیں دے سکتی اور نہ ہی ہم اس کے ہدایات ماننے کے پابند ہیں۔ اور برملا انہوں نے یہ خط آج سینٹ کمیٹی میں پیش ہوا، جس پر چیئرمین سمیت سارے اراکین بڑے حیران اور پریشان ہو گئے کہ یہ کیا صورتحال ہے، یہ ایک بورڈ ہے این ٹی ڈی سی کا جو وہ ہماری سفارشات کو اور ہماری ہدایات کو تسلیم نہیں کرتا۔ تو آج یہ صورتحال بن گئی ہے، تو اس بورڈ کے خلاف اب یہ ہے کہ کمیٹی نے کیا سفارش کیا کی تھی این ٹی ٹی سی؟ یہ جی اس طرح تھا کہ یہ 256 کے وی ایک ٹرانسمیشن لائن کا منصوبہ ہے جو داسو سے اسلام آباد تک ہے۔ تو اس منصوبے یہ جو منصوبہ دیا کہ یہ ایک سائنو ہائیڈرو نامی کمپنی ہے اس کو دیا گیا ہے، ٹھیک ہے، جس کے خلاف یہ جو چیئرمین کمیٹی سمیت جو ہے کمیٹی نے بلکہ کافی عرصے سے اسی معاہدے پہ لگی ہوئی ہے کہ یہ جو معاہدے کے خلاف ضابطہ دیا گیا ہے، اور اس میں جو ہے بہت سارے حکام این ڈی ڈی سی کے جو ہے ایم ڈی سمیت صاحب کا ایم ڈی سمیت بہت سارے حکام اس میں ملوث ہیں۔ تو اس حوالے سے کافی میٹنگز ہوئیں اور کمیٹی نے اس کو یہ ہدایت کی تھی، وزارت کو یہ ہدایت کی تھی کہ آپ لوگ جو جتنے بھی جنہوں نے خلاف ضابطہ اور خلاف قانون کام کیا ہے ان افسران کے خلاف کارروائی کریں این ٹی ڈی سی کے۔ مگر یہ ہوا کہ آج جو بورڈ تھا، بورڈ نے صاف کہہ دیا کہ نہ تو ہم ان ملازمین کے خلاف کوئی کارروائی کریں گے جنہوں نے یہ ٹیکہ دیا ہے، اور نہ ہی اس ٹیکے کو ختم کرنے یا اس کو کینسل کرنے کی کوئی کسی قسم کی جو ہے ہدایت مانیں گے۔ جی بہت شکریہ ویورز، آپ نے یہ دیکھا کہ جو کمیٹی کی سفارشات ہیں اس کے اوپر جو وزارتوں کے لوگ ہیں، اعلیٰ افسران ہیں، وہ بھی کہتے ہیں جی یہ جو معاملہ ہوا، ویسے تو اس کو استحقاق کمیٹی کو بھجوا دیا گیا، لیکن جو ایڈیشنل سیکرٹری تھے انہوں نے بڑا واضح اور دو ٹوک موقف اختیار کیا۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ بورڈ کی سفارشات میں واضح لکھا ہوا ہے کہ چونکہ معاملہ درست انداز میں ہوا ہے لہٰذا کسی بھی آفیسر کے خلاف کارروائی کی ضرورت نہیں ہے۔ اس پہ وہ پھر تپ گئے، جو اراکین تھے انہوں نے کہا جی یہ تو پھر ہماری توہین ہے، اور پھر معاملہ جو استحقاق کمیٹی کو بھجوا دیا۔ معاملہ استحقاق کمیٹی میں بھی جا کے حل ہی ہونا ہوتا ہے، وہ پھر افسران آ کر معافی تلافی کر لیتے ہیں، وہ یا پھر کسی سینیٹر کا جو کام شام رکا ہوتا ہے وہ بھی کر دیتے ہیں، کیونکہ ہمیں یہ بیچ کی وارداتیں ساری پتہ ہے، لیکن پارلیمنٹ کا جو اصل کام ہے عوامی مسائل کا حل اور قانون سازی، اس طرف توجہ دینے کی بجائے اگر وزارتی معاملات میں دخل اندازی کی جائے گی تو پھر اسلام آباد ہائی کورٹ جیسے فیصلے آئیں گے۔ ظاہر ہے ہر وزارت اور ہر ادارہ جو ہے وہ اپنے اپنے ایک دائرہ کار کا پابند ہے، اور کوئی بھی کسی کو دوسرے دائرہ اختیار میں مداخلت جو ہے وہ اپنی پسند نہیں کرتا۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔